स्वागत है आपका बी न्यूज नेशन में। मैं हूं आबिद हुसैन शेख। बेहमदी ताला आज ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट काउंसिल की जानिब से मस्जिद वन मूवमेंट का रियासती सतह का इजलास बेंगलोर में मुनक्किद हुआ है। इस इजलास में खुसूसी तौर पर मस्जिद वन मूवमेंट का तारुफ पूरे सूबा से आने वाले उलमाए किराम, आइम्माए मसाजिद और ज़िम्मेदारान कौम व मिल्लत के सामने पेश किया गया। मस्जिद को मरकज़ बनाकर किस तरह हम मिल्लत इस्लामिया की खिदमत अंजाम दे सकते हैं, मुल्क की खिदमत अंजाम दे सकते हैं, किस तरह अमन, भाईचारा, प्यार, मोहब्बत, उख़्वत के पैगाम को आम कर सकते हैं, बिलखुसूस मुसलमानों की तालीमी पस्तमानदगी को कैसे दूर कर सकते हैं, इस पर एक लाए अमल पेश किया गया है। हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए मस्जिद को मरकज़ बनाकर मिल्लत की, दीन की खिदमत के एक अजीम जज्बे को पेश किया गया है। इस्लाम में मस्जिद की बड़ी अहमियत है। इस वजह से मस्जिद को सेंटर बनाकर मुसलमानों के जितने भी मसाइल हैं उनके हल के लिए यहाँ से अगर कोशिश की जाए तो बहुत आसान हो जाता है। चाहे तालीमी मसला हो, चाहे माशी मसला हो, चाहे शादियों का मसला हो, चाहे वोटिंग का मसला हो, इन सारे मसाइल के हल के लिए अगर हम मस्जिद को मरकज़ बनाकर कोशिश करते हैं तो आसानी होगी। इसी वजह से आज ये रियासती लेवल का एक कॉन्फ्रेंस मुनक़िद किया गया। ज़िली सतह पर भी कमेटियाँ तश्कील दी गई हैं, तो उनके ज़रिए पूरा सर्वे भी होगा कि हमारी क्या कमज़ोरी है और हमारी क्या ताकत है। जब उसका हमारे सामने आ जाएगा एक खाका, तो काम करना बहुत ही आसान हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हज़रात उलमा ने मिलकर और मसाजिद की कमेटियों के ज़िम्मेदारों ने मिलकर इस बेड़े को उठाया है। अल्लाह की मदद ज़रूर आएगी और हमारे तमाम अकाबिरीन भी, जो मुल्की सतह के अकाबिरीन हैं, वो भी मुकम्मल तौर पर इस पूरे मूवमेंट से जुड़कर सरपरस्ती भी कर रहे हैं और पूरी रहनुमाई भी कर रहे हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि बेहतर से बेहतर नतीजा निकलेगा। मस्जिद को मरकज़ बनना चाहिए था, बहुत पहले ये काम होना चाहिए था। अब इस तरह से एक मुहिम शुरू हो गई है। ये काम पहले से भी जारी था, लेकिन काम को महदूद किया गया। पहले जो है ज़िली एतबार से या जो है शहरी एतबार से काम जारी था, इसको समेट कर मस्जिद के दायरे में ला करके अब ये मस्जिद को मरकज़ बनाकर काम महदूद कर दिया गया। मस्जिद के ज़रिए अपने दायरे में आने वाले तमाम इंसानों की खिदमत का बेस जो है वो मस्जिद को बनाया जाए। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में मस्जिद की यही पोजीशन थी। दरमियान में जो है कुछ उसमें दूरियां पैदा हुई। दोबारा ज़रूरत इसकी शिद्दत से महसूस की जा रही है कि मस्जिद को मरकज़ बनाकर उसके दायरे में आने वाले मकानात, वहाँ बसने वाले इंसानों की खिदमत का मरकज़ बनाकर काम को बढ़ाया जाए, तो काम सिमट जाएगा, महदूद हो जाएगा, काम तकसीम हो जाएगा, तो तेज़ी से आगे बढ़ेगा। क्या उलमाए किराम ने मुहिम शुरू की है या कोई समाजी इदारे ने मुहिम शुरू की? ये जो है इसमें उलमा भी हैं, अमाइदीन भी हैं और तुज्जार भी हैं, सबके मुश्तरका और मुत्तहिदा प्लेटफॉर्म से काम शुरू किया। मस्जिद है जहाँ पर मसलक का काफ़ी अमल दखल रहता है। हमारे यहाँ कर्नाटक में कभी मसलक का कोई मसला नहीं रहा। जब भी मिल्लत का कोई मसला आता है, आपको हमेशा से सारे मसालिक के नुमाइंदे एक स्टेज पर नज़र आते हुए मिलेंगे। पहले भी मिले हैं, आज भी देख रहे हैं, आइंदा भी देखेंगे। मस्जिद वन मूवमेंट के ज़रिए से अपने पड़ोसियों का ख्याल रखने और उनको बेहतर ज़िंदगी फराहम करने की एक कोशिश है। बहुत सारी दफ़ा ऐसा होता है कि हम बाहर की फ़िक्र में लगे हुए हैं, लेकिन हमारा पड़ोसी भूखा है, हमारा पड़ोसी परेशान हाल है, हमारा पड़ोसी मजबूर है, हमें उसका ख्याल तक नहीं आता, बल्कि बसा औक़ात उस तक हमारी पहुंच नहीं होती। तो मस्जिद वन मूवमेंट के ज़रिए से सबसे पहले सर्वे करके, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुसलमान हो, बहरहाल पड़ोसी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ोसियों के सिलसिले में बहुत सख्त ताकीद फरमाई है। हज़रात सहाबा को ये महसूस होने लगा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ोसियों को वरासत में हिस्सेदार न बना दे। यहाँ तक अल्लाह के रसूल ने ताकीद फरमाई है। बसा वक़्त ऐसा होता है कि हमारी नज़र उन तक नहीं पहुँचती। मस्जिद वन मूवमेंट के ज़रिए से महल्ले का सर्वे करके इलाके की सूरत हाल भी सामने आती है। मोहताज, मजदूर और परेशान हाल लोगों की निशानदेही करके उनकी मदद फराहम करने के सिलसिले में एक तरीक़ेकार है।
اللہ سے دعا فرمائیں اللہ رب العزت ہماری اس کوشش کو کامیاب بنائے. آپ نے سوال کیا کہ اس کے مالیات کے حوالے سے، آپ نے سنا ہوگا شروع میں ہم نے تفصیل میں بتایا ہے کہ اس موومنٹ کو چلانے کے لیے 4 افراد کام کریں گے، کہہ لیجئے 4 طبقات، 4 گروپس کام کریں گے. علماء کا گروپ، رؤسا کا گروپ، سیاسی قائدین کا گروپ، NGOs، یہ چاروں مل کر آپس میں ایک دوسرے کے تعاون سے اس موومنٹ کو آگے بڑھائیں گے. شکریہ، جزاک اللہ. اس کی جانب سے ہوا، کہاں کہاں سے لوگ آئے تھے اور کس مقصد کے تحت ان تمام لوگوں کو جوڑا گیا؟ جی الحمدللہ آج شہر بنگلور میں AKS میں مسجد ون موومنٹ کی جانب سے یہاں پہ ایک عظیم الشان اجلاس ہوا ہے، جس میں کرناٹک اسٹیٹ کے 30 اضلاع سے بھی وہاں کے نمائندے یہاں پہ موجود تھے. تو الحمدللہ یہ جلسہ جو ہے قوم اور ملت کے فکر میں ہوا، اور اسپیشلی فوکسنگ آن ایجوکیشن اور سوشل ویلفیئر جو کمیونٹی کا، اس پہ فوکس ہوا. تو الحمدللہ اس میں کئی علماء اکرام نے صدارت کی ہے، جیسے کہ ہمارے مفتی افتخار قاسمی صاحب، مولانا تنویر ہاشمی صاحب، مولانا مقصود عمران صاحب، مولانا عبدالقادر شاہ واجد صاحب، جناب اعجاز ندوی صاحب، مفتی محمد علی قاضی صاحب اور دیگر حضرات اس میں موجود تھے. تو الحمدللہ ایک یونٹی کا یہاں پہ پلیٹ فارم بنا ہوا تھا، جس میں مسجد کے ذریعے سے قوم اور ملت کو کیسا فائدہ پہنچائیں بول کر اس میں گفتگو ہوئی اور پریزنٹیشن ہوا. اور الحمدللہ یہاں پہ جو عوام کا بھی بہت زبردست رسپانس رہا ہے، اور ہمیں امید ہے کہ مسجد کو سینٹر بنا کے کمیونٹی ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹیز کیے جائیں گے، اسپیشلی ایجوکیشن پر انشاءاللہ. جی اس پروگرام کے بعد انشاءاللہ یہ تو صرف ایک پہل ہے، اس کے بعد ایکٹیویٹیز شروع ہوں گے اور مسجد میں کمیٹیز بنائے جائیں گی تمام جماعتوں کو لے کر، اور ان کمیٹی کی ذمہ داری رہے گی کہ وہ جو بھی ویلفیئر ایکٹیویٹیز ہے ایک کمیٹی میں ڈیسائیڈ کر وہاں سے کام شروع کریں. کس طرح اسے نافذ کر رہے ہیں، اور یہاں کا جو پروگرام ہے وہ کس لیے ہوا ہے، کس کی جانب سے ہوا ہے؟ اس کا مین ایک مقصد ہے مسجد ون موومنٹ، جو موومنٹ ایک تحریک ہے اسے چلانا ہے. انشاءاللہ اس کے ذریعے سے ہم لوگ یہ چاہتے ہیں کہ مسلمانوں کا جو پسماندگی ہے، بیکورڈنس ہے، وہ اس کا حل نکالے. سوشو اکنامیکل، کلچرل اینڈ ایجوکیشنل جو پرابلم ہے، اسے ہم لوگ مسجد لیول پہ ڈیسینٹرلائز ہو کے مسجد لیول پہ اس پرابلم کو سالو کرنے کی کوشش کریں. نہیں تو ہمیشہ کیا ہوتا ہے، کوئی ایک تنظیم والا کام کریں گے، کوئی ایک NGO گروپ کا کام کریں گے، لیکن بہت لوگ اس سے ایک کام میں ان کا انوالومنٹ نہیں رہتا ہے. اگر جب تک سب کا انوالومنٹ نہیں ہو جائے گا تب تک یہ ملت کا پرابلم سالو نہیں ہو جائے گا. اس کے لیے ہم لوگ یہی ایک لایا عمل لوگوں کے سامنے رکھا، جس میں مسجدوں کا مرکز بنے. یہ کیا بھی نیا کانسیپٹ نہیں ہے، نیا پلان بھی نہیں ہے، یہ وہی کانسیپٹ ہے، وہی پلان ہے، وہی سنت ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کے سامنے رکھے تھے. اسی کا ہم لوگ زندہ کرنا چاہتے ہیں. اس کے سوا ہمارے ساتھ جو دوسرا کون سا بھی سولوشن نہیں ہے، اور اسی میں ہم لوگوں کا انشاءاللہ زندگی رہے گا. ابھی تک کتنے مسجدوں میں یہ آپ کا دیکھیں ملک بھر میں تقریباً 800 سے بھی زیادہ مسجدیں شروع ہو گئے. تقریباً 3 سال پہلے یہ کام شروع ہو گیا تھا، لیکن افسوس یہ لاک ڈاؤن اور کورونا کی وجہ سے تھوڑا کام سلو ہونا پڑا. ابھی الحمدللہ پھر سے ہم لوگ اسے تھوڑا اسپیڈ اپ کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں. آج کا پروگرام کیا ہے؟ کرناٹک اسٹیٹ کا پورا 30 ڈسٹرکٹس کا ذمہ داروں کو بلایا گیا، ہر مسئلے کے ہر لوگ ذمہ داروں کو بلایا گیا ہے، تاکہ آگے جا کے نیکسٹ ان کے ڈسٹرکٹوں میں اس کام کو شروعات کرے. اس کے بعد میں ہم لوگ ڈسٹرکٹ لیول میں بھی اس کا پروگرام ہم لوگ یہ کریں گے. اس کے بعد میں تعلق لیول پہ بھی اس کا شروعات ہو جائے گی انشاءاللہ. اور خبروں کے لیے دیکھتے رہیے بی نیوز نیشن.